आपको बताएं कि मलीर जेल कैसे माफियाज के जरिए चलती है। मलीर जेल में हेड कांस्टेबल राशिद के इख्तियारात जेल सुपरिटेंडेंट से ज्यादा हैं। जराए बताते हैं कि कराची मलीर जेल में माफियाज के मामलात भी जोर से चलते हैं। मलीर जेल में तैनात जेल सुपरिटेंडेंट अरशद शाह 3.5 साल से ओपीएस पर तैनात रहे हैं। संजय साधवानी हमारे साथ मौजूद हैं, तफसील से आगाह करेंगे। बताइए संजय। जी बिल्कुल, मलीर जेल जो है वो माफिया ऐसे चला रहे हैं कि उनकी जेल के जो सुपरिटेंडेंट हैं वो 3.5 साल से ओपीएस पर तैनात हैं। अरशद शाह इनका नाम है। इन्हें 2021 में 17 ग्रेड में ये थे। इन्हें 18 ग्रेड का एक्टिंग जो है वो प्रमोशन दिया गया और फिर इन्हें मलीर जेल में 2021 में तैनात कर दिया गया। ये वो वायस ऐसे सिंध में जेल सुपरिटेंडेंट है। जेल के वजीर बदल गए, हुकूमतें बदल गई, निगरां दौरे हुकूमत बदल गए, वापसी पे हुकूमत आ गई, लेकिन अरशद शाह को कोई हटा ना सका। इस हद तक कि हाजी अली हसन जरदारी, जिन्होंने अपने महकमा संभालने के बाद कई जो सुपरिटेंडेंट जेल हैं उनकी उखाड़ पछाड़ की, उन्हें हटाया, लेकिन अरशद शाह को किसी ने भी हाथ नहीं लगाया। जरा ये बताते हैं कि मलीर के जो जेल कांस्टेबल है, मलीर जेल में हेड कांस्टेबल है राशिद, जेल के मामला जो है वो चलाते हैं। उनकी जेल के अंदर इतने इख्तियारात हैं कि जेल सुपरिटेंडेंट से ज्यादा वो पावर का इस्तेमाल करते हैं। पूरा माफिया और सिस्टम कैसे चलता है वो राशिद ही जो है ये पूरा जेल के अंदर के जो सिस्टम है वो चलाते हैं। अब अरशद शाह का किस्सा आप सुनेंगे तो आप खुद हैरान होंगे कि वो जो है वो किस तरह उन्हें जो है वो ये सिस्टम चला रहे हैं। उन्हें 2021 में जो है वो ये एक्टिंग प्रमोशन दिया गया, जिसके बाद मार्च 2025 तक वो 17 ग्रेड में रहे। लेकिन वो मलीर जेल में जो 19 ग्रेड की पोस्ट है, जिसको वजीर आला सिंध जो है वो 19 ग्रेड की अपग्रेड करके पोस्ट, उनकी मंजूरी से ये पोस्ट 2021 में हुई, लेकिन इस पोस्ट पर 17 ग्रेड का एक अफसर जो है वो 4 साल लगभग से वो तैनात रहा। अब अरशद शाह इस वक्त भी 18 ग्रेड पे है और ये पोस्ट 19 ग्रेड की है, और ये अरशद शाह मार्च 2025 तक 17 ग्रेड में थे। तो आप समझेंगे सिंध की सबसे अहम जेल कह सकते हैं। कराची सेंट्रल जेल के बाद अगर सिंध में अहम और खतरनाक जेल है तो वो मलीर जेल है। और उस मलीर जेल में एक जूनियर अफसर जिसको जो प्रमोशन जो उसका है वो भी आखिरी नंबरों पर था, जो सीनियरिटी लिस्ट में भी आखिरी नंबरों पर है, सेकंड लास्ट नंबर सीनियरिटी लिस्ट में अरशद शाह का है, लेकिन क्योंकि सिस्टम का उस पर हाथ है, ताकतवर सिस्टम उसके बैक पर है, तो उसे कोई जो है वो पोस्टिंग से ना हटा सका है। आप ये देख सकते हैं कि जब 2021 में मलीर जेल में 19 ग्रेड के मोहम्मद असलम मलिक सीनियर जेल सुपरिटेंडेंट थे, उन्हें हटाया गया। उन्हें हटाकर ये पोस्ट जो है वो अरशद शाह को दी गई। तो जब आपके अफसर जूनियर हो, जेल के अंदर सिस्टम चले, तो उसके नतायज क्या होते हैं वो आज पूरी सिंध की आवाम ने देखा। किस तरह कैदियों को मौका मिला और किस तरह कैदी जेल की तमाम जो सिक्योरिटी लेफ्ट से उन्होंने उसका भरपूर फायदा उठाया और दरवाजे तोड़कर कैदी जेल से फरार हो गए। जो हमारे जराए हैं वो ये कहते हैं कि लगभग 150 से ज्यादा कैदी जो है वो जेल से फरार हुए हैं। उन्होंने 7 के करीब कैदी जो पकड़े हैं, लेकिन अब तक जो है वो 100 से करीब ऐसे कैदी हैं जिनकी तलाश जारी है। तो इसमें तमाम सिक्योरिटी के वहाँ पर जो इदारे हैं उनकी भी उनके लैब्स शामिल है, लेकिन जो हुकूमती सतह पर है वो लैब्स भी शामिल है, क्योंकि एक इंतहाई अहम जेल जो सिस्टम के तहत चल रहा था, जहाँ पर हेड कांस्टेबल सुपरिटेंडेंट जेल से ज्यादा ताकतवर था, जहाँ का सुपरिटेंडेंट जेल जो 19 ग्रेड का होना चाहिए वो पिछले 4 सालों से 17 ग्रेड में था, और उसे ओपीएस होने के बावजूद, उसको आईजी जेल के हिदायत हुक्मनामे के बावजूद, सरकारी तौर पर जो नोटिफिकेशन निकलते हैं उसके हुक्मनामे के बावजूद भी वो ताकतवर जो जेल सुपरिटेंडेंट है वो 4 साल से अपने ओहदे पर रहा, और जिसके नतायज जो है वो आज पूरी सिंध की आवाम ने देखे कि खतरनाक कैदी जेल तोड़कर फरार होने में कामयाब हो गए। और यकीनन की तमाम तर सूरत हाल जो आप बता रहे हैं इन माफियाज के बारे में, संजय, कोई फिल्मी सीन से कम नहीं लगता ये। यकीनन सवाल तो यहाँ पर ये उठता है कि इतनी आसानी से कैदी फरार हो गई, क्या पुलिस की नफरी वहां पर नहीं थी, कम थी ही नहीं, पुलिस मौजूद ही नहीं थी वहां पर? देखिए, अब जो हुकूमत की तरफ से जो बातें पेश की जा रही है, जो जवाब पेश किए जा रहे हैं कि 500-700 लोगों का मजमा था, मौत के आप सामने पुलिस हकाम जो है वो कुछ नहीं कर सकते थे, पुलिस एहलकार कुछ नहीं कर सकते थे,
لیکن یہ ساری جو ہے وہ بے تکی بے منطق کی باتیں ہیں. ایک جیل کے اندر اگر آپ کا پہلا اگر آرگیومنٹ مان لیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ آج زلزلہ تھا، قیدیوں کو بیرک سے باہر بٹھایا گیا، تو 200 400 یا 100 قیدی جو جیل توڑنے کی پلاننگ کر رہے تھے، تو وہاں پر آپ کی انٹیلیجنس کہاں تھی، آپ کے جیل پولیس کہاں تھی کہ انہوں نے یہ پلاننگ کی کہ ہمیں جیل کا فلاں دروازہ توڑنا ہے، جیل کی فلاں دیوار توڑنی ہے، اس کے بعد ہمیں وہاں سے فرار ہونا ہے. تو یہ اندر جو جیل کے اندر جو معاملات ہیں وہ انتہائی خراب ہے اس وقت، کیونکہ جیل کے اندر تو ٹھیک ہے محکمہ جیل کا جو سسٹم ہے وہ بھی تباہ ہو گیا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ جو آئی جی جیل ہے قاضی نذیر اور جو ڈی آئی جی جیل ہے حسن سیٹو، ان میں آپسی اختلافات ہیں. دونوں کراچی میں پوسٹڈ ہیں، لیکن دونوں کے درمیان سرد جنگ جاری ہے. دونوں ایک دوسرے کو نیچا دبانے کی ہر ممکن کوشش کرتے ہیں. کچھ دن پہلے ان کی آڈیو جو ہے وہ منظر عام پر آئی تھی. نشے میں دھت دونوں افسران رات کے ٹائم بات کرتے ہوئے ایک دوسروں کو دھمکیاں دے رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں تمہارا ایک بیٹا ہے، تم بتائے جھگتو گے، تم بتائے جھگتو گے. جب ہائی جو اس لیول کے افسران میں اس قسم کا تصادم پایا جاتا ہو اور اس کا نتیجہ یہی نکلنا ہے کہ جو نچلا اسٹاف ہے وہ آپ کا سسٹم کے تحت لگا ہوا ہو اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ جیل قیدی توڑتے ہیں اور بآسانی فرار ہو جاتے ہیں. یہ 150 قیدی فرار ہونا، قیدی واپس پکڑنا یہ مسئلہ نہیں ہے، لیکن آپ کا اس میں سیکیورٹی لیفٹ کھل کر سامنے آیا ہے. آپ کی حکومت کی نااہلی، صرف حکومت کی نااہلی ہے کہ ایک جیل جو قیدی توڑتے ہیں اور وہ جیل جو ہے وہ کسی مشینوں کے ذریعے کوئی سرنگ بنا کر نہیں توڑتے، وہ آپ کے مرکزی گیٹ توڑ کر آپ کے جیل سے باہر نکل گئے ہیں. اس سے بڑی نااہلی کیا ہوگی کہ آپ کے مرکزی گیٹ جیل توڑ کر قیدی جیل سے فرار ہو گئے. تو یہ 150 قیدی سندھ حکومت کو اس معاملے کا جواب دینا ہوگا. اس وقت رات ہو چکی ہے. وزیر جو داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار وہ یقیناً اس بات پر پہنچے ہیں، انہوں نے اس سارے معاملے سے پولیس کو آن بورڈ کیا ہے، لیکن سندھ حکومت کے دیگر حکام کو بھی اس معاملے پر جواب دینا پڑے گا کہ 150 قیدی جیل سے فرار ہوئے. اس معاملے پر آپ کے اسپیشل برانچ کیا کرے گی؟ جیل کے اندر جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ شام 5 بجے کے بعد پرندہ پر نہیں مار سکتا. تو جب شام کو 5 بجے کے بعد پرندہ پر نہیں مار سکتا تو ان قیدیوں نے یہ سب کیسے کر دیا؟ اگر قیدیوں کو آپ نے بیرک سے باہر نکالوایا تو آپ نے سیکیورٹی کیوں نہیں بڑھائی؟ جب قیدی آپ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس آج زلزلے کے بعد صورتحال تھوڑی مختلف تھی، قیدیوں کو بیرک سے باہر نکالا گیا اور قیدی جو ہے وہ خوف زدہ تھے. اگر واقعی ایسی صورتحال تھی تو آپ نے کیا پولیس سے، رینجر سے یا سیکورٹی اداروں سے اضافی نفری طلب کی تھی؟ آپ اتنے خطرناک قیدیوں کو شام کے بعد بیرک سے باہر نکال کر کس کے کہنے پر رکھا گیا؟ اور جب یہ پلاننگ مطلب یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ 2 قیدی جائیں، انہوں نے گیٹ توڑا اور سارے قیدی فرار ہو گئے. قیدیوں کو بھی پتا ہے کہ ہم فرار ہوں گے تو پکڑے جائیں گے، فائرنگ ہوگی، مارے جائیں گے، لیکن اس کے باوجود بھی قیدیوں نے پلاننگ کی. قیدیوں نے آپ کے ایک نہیں بلکہ 4 جو ہے وہ دروازے توڑے. اس کا مطلب آپ کی سیکیورٹی، آپ کی اندر کی جو اسپیشل برانچ کی اسپیشل رپورٹ ہے، انٹیلیجنس رپورٹ ہے، وہ ان سب کا فیلئر اس میں شامل ہے اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ خطرناک قیدی اس وقت رات کو فرار ہو گئے. اور اب آپ چاہے نیشنل ہائی وے بند کریں، چاہے ہائی وے بند کریں، چاہے اطراف کے دیہاتوں میں کارروائی کریں یا یہ دھمکیاں دیں کہ ہم قیدیوں کے فیملیز کو جو ہے وہ پکڑیں گے، ان کے گھروں پر چھاپے ماریں گے، لیکن دراصل جو آپ کے اپنے حکام ہیں جو اس کی نااہلی ہے سسٹم کے ذریعے چلائے جاتے ہیں، جو ہر جیل میں اگر یہ جو ان سارے معاملات پر بالکل یہاں پر کئی سوال اٹھ رہے ہیں اور یقیناً جیسے کہ کہا جا رہا ہے کہ صبح تک تمام تر صورتحال کلیئر ہو جائے گی. یہ واقعہ ہوا کیسے پیش آیا؟ سنجے سادھوانی ہمیں آگاہ کر رہے تھے.